सकता है, माना कि चंद दिन की इज्जत और वकार के लिए वो जी भी गया, झूठी शान, झूठी शौकत, झूठी शोहरत, झूठी इज्जत के लिए दुनिया में जी भी गया, तो आखिरत का हवलनाक अज़ाब उसके लिए तैयार है। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुजुर्गों, रोजा रमजान का खास मामला, खास इबादत रमजान मुबारक की। देखा कहां तक अल्लाह ने एहतमाम किया है रोजादार की। इफ्तार के वक्त में दुआ करता है, ऐ अल्लाह मैं तेरे लिए रोजा रखा, टूटी फूटी इबादत है, कबूल फरमा। तो उसकी दुआ को रद्द करने के लिए अल्लाह को हिजाब आता है और हुक्म है, रोजा इफ्तार के वक्त में जरूर दुआ करो, खैर की दुआ करो, शर से हिफाजत की दुआ करो, नफ्स अम्मारा के दजुल और फरेब से पनाह मांगो, इब्लीस के और शैतान के फरेब से पनाह मांगो। हर खैर की दुआ, उसमें हयात है, रिस्क है, सेहत है, तंदुरुस्ती है, तरक्की है, कामयाबी है, खैर और बरकत है, दीन और दुनिया की सलामती है और ईमान की सलामती है, जान की सलामती। बहरहाल जितनी अच्छी दुआएं हैं इफ्तार के वक्त में मांगो, अल्लाह जरूर कबूल करते हैं। लेकिन हमें क्या करते हैं, दिन भर रोजा कैसा की रखते हैं, इफ्तार का वक्त आ गया तो असर से लेकर मगरिब तक तिलावत गिलावत करते नहीं। हमें पढ़ना आको रोया तो ना जी, तिलावत करने के वास्ते असर से लेकर शुरू करता सो आइटमा जमा करने, यहाँ के फाला ला, वहाँ के सेवियाँ ला, वहाँ के शीखा ला, वहाँ की पोपई ला, वहाँ का ये ला, वहाँ का वो ला कर को आइटमा जोड़ को सामने रख ले को, चमचे तो रहते सो पहले से अतरा आप बैठ जाते हैं। पूछता सो इन्हें, कहाँ से रे वाला आया शीखा, फलान जगह से लाया सोकर, वहाँ से कई कुरे लाया, यहाँ की अच्छे रहते हैं। पपई कहाँ से रे लाया, वहाँ से लाया। सेब कहाँ से रे लाया, वहाँ से लाया। ये जनादा कहाँ से रे लाया, वहाँ से लाया। ये मट्टी कहाँ से रे लाया, वहाँ से लाया। यहाँ का अच्छा नहीं, वहाँ का अच्छा नहीं, यहाँ का खट्टा, वहाँ का फिक्का, यहाँ का खारा। हुजूर फरमाए इफ्तार के वक्त में दुआ कर को मर रहेगा तो ये मैयत है, खाने पीने का आइटम हमें रिसर्च कर ले को बैठा है। ये खट्टा, ये खारा, ये मीठा, ये फिक्का। रोजे का हाल गारत होगा। रोजा भी दिन भर रहता तो कैसा। थोड़े अल्लाह के बंदे ही माशाअल्लाह माशाअल्लाह रोजे को रोजा समझ करके रहते हैं, जरूर रहते हैं। वाकई ऐसे अल्लाह के महबूब और मकबूल बंदे गो के जर्रे हैं, बिल्कुल कम तादाद है, लेकिन वाकई रोजे को रोजा समझ करके रहने वाले खुदा के बंदे भी हैं। कुरान को कुरान समझ करके सुनने वाले अल्लाह के बंदे भी हैं। तो गरज रोजे के वक्त में, इफ्तार के वक्त में दुआ कर रहेगा तो ये अब दिन भर भी रोजा रखते ही लोग थोड़े जानना इन्हें रोजा है सो बड़ी मुश्किल से सहरी को डकार ले को इतना लोट करता लैलैंड भी करेंगी नहीं। लैलैंड भी की को तो दिन भर भूखा रहना ना, जोरू डालते रहती इन्हें खाते रहता, अम्मा डालती रहती इन्हें बैल चरे से का चरते रहता। लोट कर ले को खा शौक से खा, रोजादार का खाना भी इबादत है। खा लिया तो भी इबादत भी करना ना रे। देखता घड़ी वाच देखता हाँ अभी चिता हुआ है कि आधा घंटा है, जरा कमर सीधी कर ले तुम को पढ़ता ना मैयत इन्हें सीधी हो जाता है। इन्हें फजर की नमाज गिमाज क्या भी नहीं, ठीक है। तो बैल का का खाया है ना ये रमजान में। तो गरज मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गों, रमजान उल मुबारक है। बहरहाल मेरे भाई, रोजा है, रोजे को रोजा समझ करके रहो। रोजे को जिंदा बनाओ। अब रहा तरावी का मामला, वक्त बिल्कुल खत्म हो रहा है, लेकिन मैं ये गुजारिश करूंगा, दिन को रोजे से मुनव्वर करो, रात को तिलावते कलाम पाक से मुज़य्यन करो। अल्लाह का कलाम है। हाय हाय, अरे पढ़ना नहीं आया, पढ़ा नहीं, बदबख्ती है, बदनसीबी है। अरे कम से कम 20 रकात तरावी पढ़कर कम से कम सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सहाबा इकराम की, हमारे अकाबिरीन की, औलिया इकराम की, शोहदा इकराम की सुन्नतों को तो जिंदा रख रहे हैं अल्लाह के बंदे। दिन को तरावे से रोजे से मुनव्वर कर रमजान मुबारक के दिनों को और रातों को तिलावते कलामे पाक पढ़कर या सुनकर मुज़य्यन कर, रोशन कर, जानदार बना। अल्लाह का कलाम है रे वो कलाम। हाय हाय, जिसको जिंदा रखने के लिए सरकारे मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताइफ के पत्थरे कहे। इस कलाम को जिंदा रखने के लिए हजरत हुसैन ने अपने कुंबे को फिदा कर दिया। इस कलाम को जिंदा रखने के लिए हजरत उमर फारूक ने मुसल्ले पर
اپنے خون سے رنگین کر دیا مصلی کو. اس کلام پاک کو زندہ رکھنے کے لیے اپنے خون مبارک سے حضرت عثمان غنی نے قرآن مجید کو رنگین کر دیا. اس کلام پاک کو زندہ رکھنے کے لیے حضرت حیدر کرار نے زمین کو اپنے خون مبارک سے لالا لال کر دیا. تو میرے نوجوانوں، میرے بزرگوں، اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو رمضان المبارک کی خوبیوں سے مالا مال کرے، اس کے فیوز و برکات سے مالا مال کرے، اور اس کے ہر لمحے سے مالا مال کرے. ہم بے شک گنہگار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، پھر بھی مایوس مت ہو جاؤ. میری باتوں سے مایوس مت ہو جاؤ. میری باتیں نہیں میرے دوستو، موٹے موٹے الفاظ میں، تاکہ مجھ جیسا کم علم بھی سمجھ جائے، موٹے طریقے سے میں اللہ اور اللہ کے رسول کی بات سمجھا رہا ہوں. انہی کی محفل سجا رہا ہوں، چراغ ان کا ہے رات میری. انہی کی محفل سجا رہا ہوں، چراغ ان کا ہے رات میری. انہی کے مطلب کی کہہ رہا ہوں، زبان میری ہے بات ان کی. تو میرے دوستو، میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ رمضان المبارک کا مہینہ ہم کلمہ گویان اسلام میں خواہ کسی مرد کو، عورت کو، بچے کو، بوڑھے کو، جوان کو، مالدار کو، امیر کو، غریب کو، کسی کو بھی ملے غنیمت جانو. یا اللہ، شہادت کا جذبہ تو ہم رکھتے ہیں، لیکن میدان جہاد نہیں ہے. شہادت پانے کے لیے میدان نہیں ہے. کم سے کم رمضان المبارک کا مہینہ تو تیرے اپنے فضل و کرم اور تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم کو تو ملا رہا ہے، ہماری زندگیوں میں لا رہا ہے. تو یا اللہ، رمضان المبارک کا مہینہ جب آ رہا ہے مہمان بن کر کے، اے اللہ، تو اس مہمان کی عبادتوں کے ذریعے سے، لوازمات سے، روزے سے، تلاوت سے، نوافل سے، اوابین سے، اور تراویح سے، ذکر و اذکار سے، اس طرح مہمان کی مہمان نوازی اور خاطر مدارات کرنے میں، خاطر تواضع کرنے کی ہمیں توفیق نصیب فرما. اگر ہماری مقدر میں رمضان المبارک میں موت ہی لکھا ہے روزے کی حالت میں، تو یہ بھی تیرا کرم ہے، تیرا فضل ہے، تیرا شکر ہے، تیرے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ میدان جہاد نہ ہونے کے باوجود بھی روزے کی حالت میں اگر کسی مسلمان کی موت ہوتی ہے تو وہ شہید کی موت ہوتی ہے. اللہ یا تو مجاہد کی زندگی دے، یا نہیں تو شہید کی موت عطا فرما. رمضان مبارک ہے میرے دوستوں، میرے بزرگوں. اور بھی کچھ قرآن مجید کے تعلق سے، تلاوت کے تعلق سے اور بھی کچھ عرض کرنا چاہتا تھا، لیکن وقت نہیں ہے. انشاءاللہ پھر کبھی ملاقات ہوگی تو میں آپ سے گزارشات کروں گا، لیکن دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو رمضان مبارک کے فیوز و برکات سے مالا مال ہونے کی توفیق نصیب فرماوے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.